बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तलाश न्यूज़ पर मैं हूं आपका मेज़बान ताज मोहम्मद जान। आज इंतहाई अहम दो मौज़ूआत हैं। एक तो लंदन से ख़बर आई है, उस पर बात करेंगे। उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह जो हैं नवाज़ शरीफ, उनकी क़यादत में इजलास हुआ है। पूरी लीडरशिप जो है मुस्लिम लीग नून की वो उसमें शामिल हुई है। जो वहाँ पे मौजूद थे वो और बाकी जो उधर मौजूद नहीं थे लंदन में, वो उनको ऑनलाइन लिया गया है और उसमें एक दो फैसले किए हैं। बड़े हैरान कुन फैसले हैं और बड़े तशवीशनाक फैसले हैं और उन पर बात की जाएगी। फिर जो ना इमरान खान की जानिब से वकला को अपने वकला को कहा गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर करें और इलेक्शन की 90 रोज़ के अंदर जो इनेकाद है उसको यकीनी बनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट से मुआवनत हासिल करें। नाजरीन, लंदन में जो इजलास हुआ है नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत, उसमें मियाँ शहबाज शरीफ भी मौजूद थे, इसहाक डार और उनकी दीगर लीडरशिप, और जो लोग लंदन में मौजूद नहीं थे, बाहर थे पाकिस्तान में, उनको जो ना ऑनलाइन लिया गया। और उस इजलास में जो ना 16 माह की जो कारकर्दगी है हुकूमत की, PDM हुकूमत की कारकर्दगी, उसमें बड़ी स्टेक होल्डर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून थी। वो 16 माह की जो कारकर्दगी है उसका जायज़ा लिया गया और इस अमर पर इंतहाई तशवीश का इज़हार किया गया है कि खैबर से कराची तक और आज़ाद कश्मीर में लोग जो है ना वो बिजली की कीमतों के हवाले से जो है वो सड़कों पर सरापा एहतजाज हैं। और जिस किसी से भी पूछा जाए, मीडिया का कोई भी नुमाइंदा किसी से बात करता है कि आप ये बिल ज़्यादा आए हैं, किसको मोरद इल्ज़ाम ठहराएंगे, तो ज़ाहिर है सारे PDM की हुकूमत का नाम लेते हैं। ख़ास तौर पे शहबाज शरीफ साहब जो है ना उनको मोरद इल्ज़ाम ठहराते हैं। आपने देखा है कि ये एहतजाज जो है खैबर से कराची तक लोगों ने सड़कों पर जो है ना वो किया है और उसमें कई लोग जो है वो अपनी जान से भी गए, खुदकुशियाँ की उन्होंने, और वापडा के दफातर जो है उनका घेराव किया। फिर बिजली के बिल जो है वो जलाए। फिर खबरें ये भी आ रही हैं कि वो जो है ना सिविल नाफरमानी हुई अगर बिल जमा नहीं करवाएंगे लोग, तो इस तरह के ऐलान मसाजिद से भी हो रहे हैं। ये एक तशवीशनाक सूरत हाल है। इंतहाई तशवीश का इजहार किया गया इस पर, ये जो इजलास हुआ है लंदन में। और फिर उसके बाद जो है ना उन्होंने कहा है जी कि हम अगर इलेक्शन में अवाम के सामने इस तरह जाएंगे तो लोग हमें बजाय खुश आमदीद कहने के उल्टा हमारे खिलाफ नाराबाजी होगी या लोग हमारे खिलाफ बातें करेंगे। तो इसके लिए क्या स्ट्रेटजी अपनाई जाए। अब उसमें फ़ैसला ये हुआ है और उसमें ख़ास तौर पर इस फैसले में बीबी मरियम जो है मरियम नवाज़, उनका बड़ा अमल दखल है। और ये फ़ैसला ये हुआ है कि जो सियासी मुखालफिन हैं, जो अवाम में मकबूल हैं, मकबूल लीडरशिप है दूसरी जमातों की, उसके ख़िलाफ़ जो है ना एक प्रोपागेंडा किया जाए और वीडियोज़ जो है ना लोगों की वो अवाम को दिखाई जाएँ। अब ये वीडियोज़ जो है ना वो सच्ची भी हो सकती हैं, झूठी भी हो सकती हैं। फिर ये भी है, आप जानते हैं कि जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, किसी की भी आप वीडियो लें उसको कंप्यूटर पे ला के वो जो है ना उसमें क्या कहना चाहिए तब्दीली, वो तब्दीली करके आवाज़ भी तब्दील कर सकते हैं। फिर वो लिपसिंग जो है वो भी उस आवाज़ के मुताबिक जो है ना करके, तो आप किसी की भी वीडियो जो है उसमें ऐसे कंटेंट शामिल कर सकते हैं जो काबिल एतराज़ हो और दूसरों को नीचा दिखाने के लिए एक पगड़ी उछाल प्रोग्राम जो है ना, ये मुस्लिम लीग नून ने इसको अडॉप्ट करने का फैसला किया है। आने वाले इलेक्शन में जो ना अवाम के पास उनके पास और कुछ भी नहीं है, वो किस मुंह से अवाम के पास जाएंगे। ये खुद उनके अपने कई लीडर जो हैं वो कह चुके हैं, एक एक मरतबा नहीं बल्कि कई मरतबा कह चुके हैं। तो इन हालात में जो है ना अब ये पाकिस्तान की सियासत ऑलरेडी उस इंतहाई गंदी और एक गाली बन चुकी है। पूरी दुनिया में हमें मतऊन किया जाता है कि पाकिस्तान की सियासत जो है वो पूरी दुनिया में सबसे गंदी सियासत अगर कोई है तो वो पाकिस्तान की है। क्यों? कि यहाँ पे हर किसी की पगड़ी उछाली जाती है मुखालफिन को कुचलने के लिए, उनकी अवामी मकबूलियत कम करने के लिए। किसी किसी हद तक भी जाने से दरेग नहीं किया जाता। आपने देखा होगा माजी में कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो है ना, उनकी पर्चियाँ जो है ना वो जहाज़ से गिराई गई थी। उन पर्चियों पर इंतहाई काबिल एतराज़ मवाद था और उनकी तस्वीर थी। तो उनको नीचा दिखाने के लिए जो है उस वक्त जो है ना जहाज़ से पर्चियाँ गिरा के तो लोगों को जो है ना उनके खिलाफ करने की कोशिश की गई थी। वो उसका कुछ असर हुआ नहीं हुआ वो आपके सामने है, वो एक अलग मौजू है, उस पर हम बात नहीं करेंगे। हम जो है ना इस मौजू पर बात कर रहे हैं कि आपके पास अपनी कारकर्दगी होनी चाहिए। आपने 16 माह में आंखें बंद करके
عوام کے اوپر جو مہنگائی کا بوجھ لادا ہے، آج اس کا نتیجہ ہے کہ لوگ سڑکوں پر جو نا وہ احتجاج کر رہے ہیں، اور اس کا سارا الزام جو ہے، سنگل الزام جو ہے نا وہ اس پہ مسلم لیگ نون پہ لگا رہے ہیں، اور اس میں پیپلز پارٹی کو بھی وہ جو نا شریک نہیں کر رہے، یا دوسری جو جماعتیں کسی کو شریک نہیں کر رہے، وہ ہولی سولی ایک پارٹی کا نام لے رہے ہیں کہ یہ مسلم لیگ نون جو ہے نا اس کی وجہ سے ہوا ہے۔ اب ناظرین، ظاہر ہے آپ بھی جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی جو حریف جماعت ہے، سب سے بڑی جو اس کے مد مقابل جماعت ہوگی، عوام میں زیادہ مقبول بھی ہے، پاکستان تحریک انصاف ہے۔ تو یہ جو ویڈیوز کا ایک انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ بنائیں گے چلائیں گے، اس کا کچھ اسٹاک مریم نواز کے پاس موجود بھی ہے، اور کچھ خام ویڈیوز بھی ان کے پاس ہیں جن کو وہ توڑ موڑ کے بنائیں گے، اور اس طرح کا وہ مواد اکٹھا کر کے جو نا عوام کو دکھائیں گے۔ اس میں کون کون ہوگا؟ ظاہر ہے ایک تو عمران خان ہے، عمران خان کے بعد شاہ محمود قریشی ہیں، اسد عمر ہیں، ان کی بھی بنائی جائیں گی اس طرح کی ویڈیوز۔ پھر چودھری پرویز الہی ہیں، پنجاب کے سابق چیف منسٹر، وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں، ان کی جو نا بنائی جائے گی ویڈیوز۔ پھر بشرا بی بی ہیں، علیمہ خان ہیں، ان کے حوالے سے جو نا باخبر ذرائع بتا رہے ہیں کہ ویڈیوز جو نا وہ مریم نواز یا ان کی جو ٹیم ہے وہ بنا کے جو نا عوام میں پھیلائیں گے، عوام کو دکھائیں گے، اور ان کی مقبولیت کم کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ان کو کچھ سیاسی فائدہ ہو سکے آنے والے الیکشن میں۔ ناظرین، دوسری طرف عمران خان کے جو وکیل ہیں بابر امان اور دوسرے وکلاء، انہوں نے بھی جیل میں عمران خان سے ملاقات کی ہے، وہاں پہ عمران خان کے ساتھ ان کی تفصیلی جو نا بات چیت ہوئی ہے، گفتگو ہوئی ہے۔ عمران خان نے ان کو جو حالات ہیں جیل کے اندر، جو مشکلات ہیں، ان کو جن مشکلات کا سامنا ہے، مصائب کا سامنا ہے، انہوں نے ذکر کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے اس عزم کا بھی اظہار کیا ہے کہ وہ چاہے جس قسم کی بھی مشکلات ان کو پیش آئیں، جیسے بھی حالات کا ان کو سامنا کرنا پڑے، وہ ملک اور قوم کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں، اور ہر قسم کی جو پریشانی ہے اس کو جھیلنے کے لیے تیار ہیں۔ اور عمران خان نے اپنے وکلاء جو ہیں ان سے کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں ایک رٹ دائر کریں۔ وہ رٹ کیا ہوگی کہ آئین کا جو تقاضا ہے 90 دن کے اندر الیکشن کا انعقاد، اس کو یقینی بنانے کے لیے سپریم کورٹ میں رٹ کریں، اور عدالت سے درخواست کریں کہ وہ اس پر کوئی فیصلہ دے کہ آئین جو تقاضا کر رہا ہے اس کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشن ہو جائیں۔ دوسری طرف آپ نے دیکھا سنا کہ الیکشن کمیشن جو ہے، چیف الیکشن کمشنر، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت نے جاتے جاتے جو الیکشن ایکٹ منظور کیا ہے، قانون منظور کیا ہے، اس کے تحت جو نا الیکشن کمیشن ہولی سولی جو ہے نا با اختیار ہے، اس کو کسی کی مشاورت درکار ہے نہ، وہ کسی کا پابند ہے، الیکشن کی ڈیٹ وہ خود دے گا۔ اس کے پیچھے آ کر جو نا الیکشن کمشنر جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب چونکہ مردم شماری مکمل ہو چکی ہے، اس کو نوٹیفکیشن ہو چکا ہے، گزٹ ہو چکا ہے، اس لیے پہلے نئی حلقہ بندیاں کی جائیں گی، یہ عوام کا حق ہے، حلقہ بندیوں کے بعد پھر الیکشن کیے جائیں گے۔ اگر یہ سارا پروسیس کیا جاتا ہے تو پھر الیکشن جو ہے نا وہ فروری کے آخری ہفتے تک چلے جائیں گے، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ مارچ میں جو ہے سینٹ کے بھی الیکشن ہیں۔ یہ اگر الیکشن فروری میں چلے جاتے ہیں تو پھر اسمبلی کے ممبران جو ہیں ان کو حلف لینے میں جو نا وہ 10-15 دن یا 20 دن وہ بھی لگ جائیں گے، تو وہ سینٹ کے جو الیکشن ہیں وہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس لیے عمران خان نے جو ہے نا وہ اپنے وکلاء سے کہہ دیا، اور ان کے وکلاء جو ہیں اور لیڈرشپ جو ہے وہ باہمی مشاورت جو ہے نا انہوں نے شروع کر دی ہے، اور اگلے ہفتے 10 دن میں یا 2-4 دن میں غالباً یہ رٹ دائر کر دی جائے گی سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ سے اعلیٰ عدلیہ سے درخواست کی جائے گی کہ وہ آئین کا جو تقاضا ہے اس کو پورا کرنے میں مدد کرے اور معاونت کرے، اور حکم جاری کرے کہ 90 دن کے اندر جو ہے نا الیکشن کروائے جائیں۔ اس میں کافی سارے وہ نکات ڈالیں گے، اس میں صدر مملکت کا جو اختیار ہے آئین میں الیکشن کے حوالے سے اس کا حوالہ دیں گے۔ پھر یہ بھی کہا جائے گا کہ الیکشن ایکٹ جو ہے وہ سپریم نہیں ہے، بلکہ سپریم جو ہے وہ پاکستان کا آئین ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ دو خبریں تھیں، میں نے کہا آپ سے شیئر کر دوں۔ آئندہ پھر جو نا کسی بھی لوگ میں آپ کے ساتھ نئی خبروں اور نئے تجزیے کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔